इन वजीफा खोरों ने और उनका जो एजेंडा यहाँ फॉरवर्ड करने वाले थे, इन्होंने इन आइनों में शामिल करवाई। और आज आप देखें, पुरानी शराब जो है वो नई बोतल में नए लेबल लगाकर आज जो कौम परस्तों से बढ़कर कौम परस्त इस मुल्क में पैदा हो गए हैं। बड़े बड़े कौम परस्त हैं। अभी राजा फारूक हैदर खान साहब बहुत बड़े कौम परस्त हैं, हमारे तशक्कुस की बात करते हैं। एक्ट 74 पे तरामीम के हवाले से जब बात की गई तो इन नाम निहाद जमातों ने ये जो इस्लामाबाद की वजीफाखोर हैं और जो एजेंडा था नेशनलिस्टों का उसको चुराया। इन्होंने गवारा नहीं किया कि ये एक ऑल पार्टीज मीटिंग बुलाएं, ये कौम परस्तों को भी बुलाएं, ये यहाँ पे आजाद कश्मीर से पढ़े लिखे लोगों को बुलाएं, कानून दानों को बुलाएं। ये मैट्रिक फेल जो है ये क्या कानून साजी कर सकते हैं? ये जिनके कैरेक्टर आप अखबारात में देखते हैं, पूरी 48 की असेंबली में एक दो को छोड़कर एक भी इंसान का बच्चा नहीं है। और ये आइन बनाएंगे हमारे लिए और कानून बनाएंगे जो जगह जगह पे बिकते हैं, ज़कात खाते हैं, लिबरेशन सेल का पैसा जो मुलाजमों की तनख्वाहों से इकट्ठा किया जाता है वो खाते हैं। ये चोर और डाकू हमारी किस्मतों के मुहाफ़िज़ हैं, हमारे लिए आइन बनाएंगे। इन्होंने गवारा नहीं किया कि ये कौम परस्तों से पढ़े लिखे लोगों से यहाँ जो मुगला है आजाद कश्मीर के अंदर, जो दानिश्वर हैं, जो इस काबिल थे कि वो एक आइन की जो है वो तंजीमें न करते, उनसे मशवरा करते। ये क्या कर रहे हैं? ये कह रहे हैं कि कश्मीर कौंसिल की सीटें बढ़ाओ, इसलिए कि फारूक सिकंदर के पास अब जगह नहीं बची है। 2 बेटे हैं सिकंदर याद के, उसका भाई भी है, सीट एक है। ये 4 मुर्दार खाने वाले कहाँ एडजस्ट हों? और फिर आजाद कश्मीर की असेंबली में सीटें बढ़ाओ। पहले ही जो है वो 49 सीटें यहाँ पर एक बहुत बड़ा बोझ है अपने लिए जो इन्होंने मनाहत पास कर रखी है। कभी आप वो बिल देखें तो एक गुलाम कौम की हैसियत से आपके सर शर्म से झुक जाएंगे। और उसकी सीटें बढ़ाओ, उसमें कासिम मजीद को एडजस्ट करो, चौधरी यासीन का बेटा उसको एडजस्ट करो, फलाने राजे का बेटा उसको एडजस्ट करो, फलाने सरदार का बेटा उसको एडजस्ट करो। ये मुल्क जो है ये इन्होंने राजू महाराजू और जो सरदारों के ये जो बड़े बड़े नाम निहाद लीडर बने हुए हैं, इन्होंने अपनी चरागाह समझ रखी है अपने और अपने पहले खानदान की। अपने बेटे अपनी बेटियां उससे बढ़कर ये आगे नहीं सोचते हैं। जो टिकट पार्टी जिसको देती है, अगर वो किसी दूसरी पोस्ट पे जाता है तो अपनी बेटी को लेके आता है। इसलिए किसी पार्टी कारकुन का जो है कोई हक नहीं है टिकट लेने पर। अगर बेटी नहीं है तो भाई को लेके आएंगे, अगर भाई नहीं है तो जो है वो कजन को लेकर आएंगे। लेकिन किसी आम आदमी को, आम कारकुन को, अपनी बरादरी से भी किसी आम बंदे को यह हक नहीं देंगे कि वो आगे आकर टिकट रहे और बरादरियों को इस्तेमाल करके, बरादरियों को यूज करके हमारी किस्मत का जो है वो सौदा लगाते हैं। इसलिए हम ये मुतालबा करते हैं कि ये जो नाम निहाद एक्ट में तरमीम की बातें की जा रही हैं, यहाँ मुजफ्फराबाद के अंदर बैठकर ये जो आपने जिन साबकीन का मैंने जिक्र किया, ये इन्हीं के साबकीन हैं जो इस वक्त बैठे हुए हैं। उनके मकाम से इबरत पकड़े। अगर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का हशर हो सकता है, पीपल्स पार्टी का हशर हो सकता है, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का, तो ये जो नून लीग है ये भी माजी में लोगों ने देखा है कि जब नवाज शरीफ असेंबली में था तो 2 तिहाई मेजॉरिटी से बैठा हुआ था। और जब जो परवेज मुशर्रफ ने निकाला तो 15 ख्वातीन के अलावा किसी ने 10 साल तक कोई एहतजाज नहीं किया। लानत है ऐसी सियासत का। और यही हाल होगा यहाँ पर भी। कल अगर नवाज शरीफ कहीं आगे पीछे हुआ तो ये नून लीग भी गायब होगी यहाँ से। इसलिए एक्ट 74 को हम ये मुतालबा करते हैं कि बगैरत कौमों की तरह, बगैरत कौमों के अफराद की तरह और बगैरत कौमों के लीडरों की तरह इस पर स्टैंड लिया जाए। ये कानूनफुर्जी न की जाए। अखबारात में कुछ और, प्राइवेट मीटिंग में कुछ और। हम तो जी बड़े नेशनलिस्ट हैं, बाकी चोर हैं वो नहीं मानते हैं। अगर आप नेशनलिस्ट हैं, अगर आप कौम की बात करते हैं तो फिर खुलकर बात करें, इसके खात्मे का ऐलान करें और इसकी जगह पर एक आइन, यहाँ पर एक आइन साज असेंबली का क्या अमल में लाया जाए। हमें आइन दिया जाए। हमें क्यों भी आइन रखा जा रहा है? हमें क्यों एक एक्ट के जरिए? क्या हम जानवर हैं? हम गुलाम हैं? हम मखतू हैं? और जब हम ये कहते हैं कि हम गुलाम हैं तो फिर कहते हैं नहीं ये तो पाकिस्तान के खिलाफ आप बात कर रहे हैं जी। पाकिस्तान तो जो है ये काबा किबला है, अगर आपने उधर बात की तो ये तो तौहीन हो जाएगी, आप गद्दार हो जाएंगे, आपको एजेंसियां उठा ले जाएंगी, आपको फुल नौकरी नहीं मिलेगी, आपके बच्चों को रोजगार नहीं मिलेगा। ये इस तरह की धमकियां भी देते आए हैं और ये करते भी आए हैं। इसलिए हम ये कहते हैं कि हमें एक्ट के जरिए से रूल करने का जो जमाना है यह गुजर चुका है। इस्लामाबाद के हुक्मरान और मुजफ्फराबाद में बैठे हुए उनके कासालेस
دلال، ان کے ٹاؤٹ اور ان کے وظیفہ خور، ان کے ٹکڑوں پر پڑنے والے غلاموں کے غلام، غلام ابن غلام جو ہیں، یہ اب اپنی قوم کے ساتھ مذاق کرنا چھوڑیں اور ایک جمہوری آئین دیں اس قوم کو۔ اور یہ جو معاہدہ اس وقت کیا گیا تھا، اس کے اوپر جو جس طرح میرے دوست نے کہا کہ وزیر بے محکمہ وہ گورمانی تھا کوئی جس کا کوئی محکمہ ہی نہیں تھا، اس کو ہماری قسمت کا فیصلہ کرنے کے لیے جو ہے انہوں نے ادھر سائن کروائے، اور پھر وہ متنازعہ سائن جو غازی ملت کے نام سے منسوب ہوئے، کچھ دوستوں نے کہا انہوں نے اس کی تائید کی، کچھ نے کہا تنقید کی۔ بہرحال ایک بات یہ بھی سامنے آتی رہی کہ وہ سائن اردو میں کرتے تھے ہمیشہ، اور سائن ان کے جو اس معاہدے پہ تھے وہ انگلش میں تھے یا اردو میں تھے، لیکن آج ان کا بیٹا اس معاہدے کو ڈیفینڈ کرتا ہے، اس کا مطلب ہے انہوں نے کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ وہ جو معاہدہ تھا جو جس پہ مسلم کانفرنس کے چودھری غلام عباس اور غازی ملت سردار ابراہیم خان اور وزیر محکمہ مشتاق گورمانی کے دستخط تھے، یہ اس لیے کیا گیا تھا کہ آزاد کشمیر کی حکومت نوزائیدہ ہے، یہ جو ہے وہ ابھی معاملات سنبھال نہیں سکتی، یہ ان کی نئی جو ہے وہ تشکیل ہوئی ہے، اس لیے جب تک کہ حالات جو ہے وہ آزاد کشمیر کی حکومت کے بہتر ہوتے ہیں تب تک انتظامی طور پر پاکستان کے حوالے کیا جائے ان علاقوں کا جو ہے وہ انتظام۔ اور پھر پاکستان نے یونائٹڈ نیشن کی جو کمیشن تھا اس کے اندر بھی جا کر یہ بات کہی کہ بھائی ہم جیسے ہی حکومت اس قابل ہوگی ہم جو ہے وہ گلگت بلتستان اور ان علاقوں کو، ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے یہاں پہلے بھی ذکر ہوا، ہم نے ہمیشہ، ہماری قیادت نے ہمیشہ پاکستان کی خیر خواہی کی بات کی، ہم پاکستان کو ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، پاکستانی دیکھنا چاہتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم پاکستان میں دھماکے نہیں کرتے، پاکستانی کرتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم پاکستان میں ماشاء اللہ نہیں دیکھنا چاہتے، پاکستان کی آدمی لگاتی ہے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم پاکستان میں جو ہے وہ عورتوں کے اغوا، بچوں کے قتل، مظلوم قومیتوں پر جو ہے وہ ظلم نہیں دیکھنا چاہتے، پاکستان کا طاقتور طبقہ کرتا ہے، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم کشمیریوں نے بحیثیت کشمیری قوم ہمیشہ پاکستان کی بہتری چاہیے ہے، لیکن یہ پاکستان کا جو کردار ہے وہ پاکستان سے مراد نہیں، پاکستان کے حکمرانوں کا یہ وہ بچھو والا کردار ہے، آپ دودھ بھی پلاتے ہیں، یہ ڈنگ مارتے ہیں، یہ آج دیکھیں یہ جو نیلم کے اوپر یہ جو بن رہا ہے، یہاں پر ہماری زمین ہمارے دریا استعمال کر رہے ہیں، ہمیں یہ حق نہیں دیتے ہیں، ہمیں یہ حق نہیں دیتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اس سے بجلی لے سکیں، یہ میرپور کے اندر آپ دیکھیں ہمارے باؤ چاندی قبروں کو ڈبویا گیا، ڈیم بنایا گیا، ہمیں یہ حق نہیں دیتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بجلی استعمال کر سکیں، بدترین لوڈ شیڈنگ کا شکار جو ہے وہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو کیا ہوا ہے، ہم نے ہمیشہ ان کی خیر خواہی کی بات کی، ہم نے ان کو کہا کہ اگر کشمیر خود مختار ہوتا ہے تو ایک خود مختار کشمیر پاکستان کے فائدے میں ہے، آپ کے پانی کا مسئلہ، آپ کے توانائی کا جو بحران ہے وہ کشمیری مسلمان وہ آپ کی طرح نہیں ہے، وہ آپ کی طرح پیٹ میں چھرا گھونپنے والے نہیں ہیں، وہ جو بات کرتے ہیں وہ سیدھی کرتے ہیں، آج بھی کشمیریوں کی اکثریت پاکستان کے ساتھ محبت کرتی ہے، کبھی جو ہے وہ پاکستان کے انتہائی برے سلوک کے باوجود جو ہے انہوں نے پاکستان کی سرزمین سے اپنی محبت کو نہیں موڑا، لیکن پاکستان کے لالچی حکمران، توسیع پسندانہ حکمران، امریکہ کے پٹھو، انڈیا کے پٹھو جو ہے وہ بار بار جو ہے وہ ہماری پیٹ میں چھرا گھونپ کر ہم سے یہ کہلوانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم نے ان کو کہا کہ کشمیر کے مسئلے کا جو پورا منال ہے، جو واحد پورا منال جس کو پوری دنیا سمجھتی ہے وہ صرف یہی ہے کہ کشمیر ایک آزاد ریاست کی حیثیت سے یہاں پر قائم ہو، اگر پاکستان ایک آزاد ریاست کی حیثیت